रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए भरवा करेले की रेसिपी लेकर आई हूँ। ज़बरदस्त रेसिपी, ज़रूर इसको ट्राई करें। दही और कलेरे जो है भर के हैं, वो बहुत मज़ेदार रेसिपी, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बराबर में दी गई बेल को क्लिक कीजिए ताकि हर नई रेसिपी आपके पास सबसे पहले आ जाए। अब आते हैं हम रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने 4 अदद करेले लिए, लेकिन मुझे ये बड़ी साइज़ के मिले, लेकिन ये सिर्फ अगर 4 इंच के करेले हों इतने, तो ये बहुत ज़बरदस्त बनते हैं, तो वो अच्छा साइज़ होता है। लेकिन खैर बहरहाल फ्रेश करेले थे, तो मैं आपको रेसिपी बताती हूँ। तो इसके सारे जो छिलके हैं वो भी यूज़ होंगे, और इसके अंदर का जो गूदा होता है वो भी सब यूज़ होगा, कुछ भी इसमें फेंकेगा नहीं। तो इसको अच्छी तरह से पहले वॉश कर लें। वॉश करने के बाद इसके छिलके इस तरह उतार लिए जाएंगे। अच्छी तरह से सफाई कर लें। तो ये देखें, हमें सब का ये मिले हैं हमें छिलके। अब इसके अंदर जो है वो हम तो हल्का सा चीरा लगा के इसके अंदर का भी गूदा निकालते हैं। अच्छा, अगर रेड कलर के बीज हों तो वो फेंक दिएगा, और अगर आपको वाइट और ग्रीन मिलते हैं तो वो आपने कुक करना है, और रेड वाले नहीं करना है क्योंकि वो पक जाते हैं। अच्छी तरह से इसको क्लीन करेंगे, चारों के चारों करेलों को अच्छी तरह से। तो ये देखें, इतने क्लीन हो जाएंगे अंदर से भी, ये देखें। तो बस ये सब रेडी है। अब ये सब में हमें मिला है हमेशा। अब इसमें इसको हम एक एक टी हमने दोनों बॉलों में एक एक टीस्पून हल्दी डाली, और एक एक टीस्पून हमने नमक डाला। अब उसमें भी हम पानी डाल देंगे, और तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम करेले की छिलकों को हम इसके अंदर डिप करके रखेंगे, ताकि इसका जो कड़वाहट है वो इसमें निकल जाएगी। अच्छी तरह से नमक को पानी में मिक्स करा, और फिर इसमें इसको डिप करके तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। बस अब 10 मिनट के बाद हमने एक दूसरी पतीली में साफ़ पानी लिया। बस हल्का सा इसको इस तरह से एक पानी साफ़ पानी से गुजार लेंगे बस। अगर आप चाहें तो ये प्रोसेस ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको नमक का एहतियात बरतनी है कि नमक आप एहतियात से डालिएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये इसमें नमक है। लेकिन ये मैं प्रोसेस कर लेती हूँ क्योंकि नमक बस थोड़ा ज़्यादा ही ना हो जाए, इसलिए। और छिलकों को भी इस तरह से बारीक छन्नी में आप डाल के और थोड़ा सा 2 मिनट छोड़ दें, ताकि पानी इसका पूरा ड्रेन हो जाए। अब छिलकों को हमने थोड़ा सा बारीक बारीक काट लेना है, बहुत अच्छी तरह से बारीक काटना है, ताकि हम इसको जब करेलों के अंदर भरेंगे तो हमें इजी भी हो और थोड़ा अच्छा भी लगता है। बड़े बड़े छिलके तो सही नहीं लगेंगे, इसलिए बहुत बारीक आपने इसको काट लेना है। उसके बाद हमने 1 कप के बराबर दही लिया। जो प्रोसेस भी आगे चलाएंगे उसका सारा कुछ हम रेडी कर लेते हैं यहाँ पे। उसके बाद फिर जब सब कुछ रेडी होगा तो आराम से पूरी रेसिपी हम बना सकेंगे खाना। तो इसमें हमने 1 टीस्पून मैंने मिर्चें डाली हैं, यहाँ मैं कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। हल्दी डाली मैंने हाफ़ टी स्पून, नमक डाला मैंने हाफ़ टी स्पून। तो अच्छी तरह से इसको फेंट लेंगे बहुत अच्छी तरह से, ताकि क्रीमी सा हो जाए। अच्छा, मिर्च आप अपने जायके के हिसाब से भी डाल सकते हैं, और नमक भी। और यहाँ मैंने कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल करा है, तो इसमें थोड़ी सी हल्की मिर्च होती है, ज़्यादा तेज़ नहीं होती, कलर अच्छा होता है। अब 1 टेबल स्पून यहाँ पर हमने ऑयल डाला, फिर सौंफ डाली इसमें 1 टीस्पून, और फिर इसमें हमने 1 टेबल स्पून फुल भर के जो है वो बेसन का लिया है। इससे बहुत अच्छे सौंधी सौंधी सी फीलिंग हो जाएगी करेले के अंदर की। और यहाँ हमने जो आमचूर पाउडर होता है वो डाल दें, अगर वो नहीं है तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं 1 टेबल स्पून, और हाफ़ टी स्पून हमने यहाँ मिर्च डाली है, लाल मिर्च का पाउडर। अच्छी तरह से इसको हमने भूना है। भूनने के बाद देख सकते हैं हल्का हल्का सा इसने ऑयल भी छोड़ दिया है, तो इतना इसको भूनना है। उसके बाद एक पतीली में हमने 1/4 कप जो है वो ऑयल लिया। उसके बाद इसमें हमने करेलों को फ्राई करना है अच्छी तरह से, इसका कलर चेंज हो जाए इतना फ्राई करना है।
اور پھر یہ پک بھی جائیں گے یہاں پر، کیونکہ آگے کے پروسیس میں ہمیں اسے پکانا نہیں ہے زیادہ، تو اس لیے ہمیں یہیں پر اس کو اچھی طرح سے پکا لینا ہے، جو تھوڑا سا ٹائم لے گا اور پھر یہ کلر چینج ہو جائے گا۔ جب آپ دیکھیں اس کا کلر اس طرح سے چینج ہو چکا ہے اور گولڈن کلر بھی اوپر آ چکا ہے، تو اچھی طرح سے تیل کو جھاڑ کے اور سارے کریلے نکال لیں گے، اور پھر تیل کو کریں گے تھوڑا کم، تقریباً ہم نے 1/4 کپ لیا تھا، اس کا آدھا تیل کر دیا۔ پھر اس کے اندر ہم نے پہلے لہسن ادرک ڈال لیا، ہم نے چاپ کرا ہوا ادرک لیا 1 انچ کا ٹکڑا باریک کٹا ہوا، اور لہسن لیا ہم نے 1 ٹی اسپون باریک کٹا ہوا۔ پہلے ہم نے لہسن ادرک کو یہاں پر فرائی کرنا ہے اچھے سے، پھر پیاز کو بعد میں ڈالنا ہے، اس لیے میں نے پیاز کو اسٹاپ کر دیا ہے۔ جب اچھی طرح سے لہسن ادرک فرائی ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں اونین ڈالنا ہے، وہ بھی باریک کٹی ہوئی 4 میڈیم سائز کی اونین تھی، اس کو میں نے باریک باریک کاٹ لیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا باریک کٹی ہوئی اونین ہے۔ اسی طرح سے آپ نے چاپر میں چاپ کر لیں یا پھر باریک کاٹ سکتے ہیں، اتنی تو کر لیں۔ اور جب اچھی طرح سے لہسن ادرک فرائی ہو جائے تو پھر آپ نے ان سب کو مکس کر کے اچھی طرح فرائی کرنا ہے، اتنا فرائی کرنا ہے پیاز کو کہ پیاز سافٹ ہو جائے، کلر نہیں چینج کرنا، صرف سافٹ کرنا ہے۔ اچھا، پیاز اس میں اس لیے زیادہ جاتی ہے تاکہ یہ اپنی مٹھاس سے کریلے کے اندر کی کڑواہٹ کو تھوڑا سا ڈم کر دے۔ تو پیاز کو ہم نے اتنا فرائی کرا ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سافٹ ہو گئی۔ جب پیاز اچھی طرح سے سافٹ ہو جائے پھر ہم اس میں کریلے کے چھلکے ڈال کے یہ بھی ہم نے بہت اچھی طرح بھونے، تقریباً 4-5 منٹ ہم نے کریلے کے چھلکوں کو بھی اچھی طرح فرائی کرا۔ پھر ہم نے اس میں جو ہم نے بیسن کا آمیزہ بنایا تھا وہ ڈالا، پھر ہلدی ڈالی 1/2 ٹی اسپون، دھنیا پاؤڈر 1 ٹی اسپون۔ اب اچھی طرح سے اس کی کریں گے ہم بھنائی۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہاں پر 1/2 ٹی اسپون نمک ڈالا، نمک یہاں آپ چیک کر لیں اور مرچیں بھی چیک کر لیں۔ پھر نمک اور مرچ میں نے دوبارہ سے اس میں ایڈ کرا، تو 1/2 ٹی اسپون میں نے نمک ڈالا اور 1/2 ٹی اسپون میں نے اس میں کشمیری لال مرچ ڈالی ہے۔ پھر یہاں پر بھی اس کو اچھی طرح فرائی کر لیں گے، بس ایک بار چیک کر کے ڈالیے گا، اگر آپ کو صحیح لگتا ہے تو آپ نہیں ڈالیے گا۔ بس اب اس کے بعد ہم نے اس کے کریلوں کو بھر لینا ہے اس فلنگ سے۔ تو یہ بہت مزیدار سی ہے، ایسی چٹپٹی سی ہے، بہت زبردست خوشبو بھی آ رہی ہے اس میں اور بہت اچھا ذائقہ ہے اس کا۔ تو بہت اچھی طرح سے ہم اس کو بھر لیں گے۔ ویسے تو یہ اتنی اچھی سے فلنگ ہو گئی تھی اس میں بہت، لیکن کہ نکلے گی نہیں باہر، لیکن پھر بھی میں دھاگا باندھ دیتی ہوں کہ بائی چانس اگر نکل نہ جائے، تو میں نے دھاگے کا تھوڑا سا استعمال کیا ہے اس میں۔ اور جہاں سے آپ نے اس کا کٹ نہیں لگا ہوا، ڈنڈیاں ہیں کریلے کی، وہاں پر دھاگا چھوڑ دیں تو وہ آرام سے آپ اس کو پکڑیں گے وہ نکل جائے گا۔ بس اب اس میں ہم نے 2 ٹیبل اسپون آئل ڈالا اور پھر اس میں ہم نے دہی کا آمیزہ جو بنایا تھا وہ پورا ڈال کے اور چند سیکنڈ اس کو فرائی کرا، اور اس کے بعد پھر ہم نے اس میں کریلے ڈال دینا ہے۔ کریلے ڈالنے کے بعد دم پہ ہم اس کو چھوڑیں گے تقریباً 4-5 منٹ کے لیے، بس آئل سیپریٹ ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آئل ہو گیا ہے سیپریٹ اور یہ ڈش ہے ریڈی۔ اب تھوڑا سا ہم اس کو چمچے کی مدد سے اس کو چلا بھی لیتے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے سی جو ہے وہ کلر بھی آ چکا ہے، بہت زبردست ذائقہ تھا کریلوں کا بھی، اور اس کے ساتھ جو گریوی ہے دہی والی یہ بہت زبردست ہے۔ ضرور اس کو ٹرائی کریں۔ امید کرتی ہوں آج کی ریسیپی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔